बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम गोश्त कहानी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। लेकिन कहानी में आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह आप तमाम दोस्तों से इल्तिमास है कि हमारे चैनल जरा सी आहट को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ घंटी के बटन को दबा दीजिए ताकि हमारी आने वाली न्यू कहानी का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। शुक्रिया। मैं अतवार के दिन बड़ा गोश्त खरीदने के लिए जब गोश्त मार्केट पहुंचा तो खिलाफे तवक्को दुकानों में गोश्त खत्म हो चुका था। भाई साहब, क्या अब गोश्त कहीं से नहीं मिलेगा? मैंने इस बूढ़े कसाब से पूछा जिससे मैं हर अतवार को गोश्त खरीदा करता था। नहीं साहब जी, दिन के 12 बज चुके हैं, अब तो मुश्किल से ही मिलेगा, बूढ़े कसाब ने कहा तो मैं खुद को कोसने लगा। अतवार के दिन मुझे काफी देर तक सोने की आदत थी और आज भी बेगम के झंझोड़ने पर भी 11 बजे आंख खुली थी। मैं मायूसी के आलम में एक दीवार के साथ टेक लगाकर खड़ा हो गया क्योंकि गोश्त ना मिलने की वजह से आज मेरी अपनी चहीती बेगम के हाथों अच्छी भली मेरी शामत आने वाली थी। वो इसलिए कि आज मेरी सास और साली साहबा की तशरीफ आवरी थी और गोश्त ना मिलने की सूरत में मुझे बीवी के अजाब का निशाना बनना था, जिसके लिए मैं खुद को ज़हनी तौर पर तैयार कर रहा था। मैंने सिगरेट लगा लिया और गोश्त ना मिलने की वजह के बहाने सोचने लगा कि अचानक किसी की आवाज सुनाई दी, तो तुम यहाँ खड़े होकर फेफड़े जला रहे हो। मैंने आवाज की सिमत मुड़ के देखा तो मेरा हम जमात दोस्त एहसान को खड़े पाया। वो मुझे देखकर मुस्कुरा रहा था। मुझे इसकी मुस्कुराहट हमेशा जहर लगती थी। यहाँ क्यों खड़े हो और हमारी भाभी का क्या हाल है? अभी जिंदा है, इससे तुम मेरी हालत का अंदाजा लगा सकते हो। मैंने धीरे से कहा, क्या मैंने ठीक से शायद नहीं सुना? ठीक है, तुम्हारी भाभी भी और मैं भी ठीक ठाक हूँ, मैंने जल कर कहा, लेकिन तुम ठीक नहीं लग रहे। शायद सिगरेट ज्यादा पीने की वजह से तुम्हारी सेहत गिरती जा रही है। मेरे दोस्त को तो बस सिगरेट के खिलाफ बात करने का मौका मिलना चाहिए। इसका बस चलता तो सिगरेट का इस दुनिया से नामो निशान मिटाकर रख देता। यार, तुम हर बुराई को सिगरेट से क्यों मिलाते रहते हो? ये भी तो हो सकता है कि मेरी सेहत की खराबी की वजह कम खाना खाना हो। मैंने मुंह बनाकर कहा, लेकिन तुम्हें पता होना चाहिए कि सिगरेट पीने की वजह से भूख कम लगती है। एहसान ने कहा तो मेरा दिल चाहा कि बेअख्तियार अपना सर पीट लूं। इससे पहले कि वो कुछ और बोलता, इसके सेल फोन की घंटी बजी। इसके अब्बा इससे जल्दी घर आने पर बरस रहे थे, इसलिए इसने फौरन कॉल काट दी। मैं तुम्हारे चक्कर में लेट हो गया। ओके, फिर मुलाकात होगी, एहसान ने जल्दी से कहा और चला गया। मैंने इसके जाने पर खुदा का शुक्र अदा किया क्योंकि मुझे हमेशा वो लोग जहर लगते हैं जो मुझे सिगरेट पीने से रोकते हैं। अचानक मेरी नजर एक आदमी पर पड़ी जो गोश्त का एक बड़ा शापर उठाए कहीं तेज तेज चला जा रहा था। 1 मिनट भाई साहब, ये तो बता दें कि आपने गोश्त कहाँ से खरीदा है? मैंने इसके साथ तेज तेज कदम मिलाते हुए कहा। इस मार्केट की आखिरी दुकान से। इस आदमी ने चेहरे से पसीना साफ करते हुए कहा। मुझे इसकी आंखों में खौफ की परछाइयां नजर आई। तौबा है, शायद इसकी बीवी मेरी बीवी से भी ज्यादा सख्त है, तभी तो ये इंसान जल्दी से दौड़े जा रहा था। मैं बड़बड़ा के रह गया और मेरे कदम खुद ब खुद मार्केट के अंदरूनी हिस्से की तरफ बढ़ गए। मार्केट सामने से काफी कुशादा थी, लेकिन जूं जूं मैं आगे बढ़ता जा रहा था गली तंग होती जा रही थी। सर्दियों के दिन थे, धूप हल्की थी, इसलिए गली के तंग होने के सबब यहाँ पर काफी अंधेरा था। दुकानें तकरीबन बंद थी, जो खुली भी थी तो इनके थड़े खाली थे। मैंने देखा कि सामने गली बंद हो गई थी। क्या ढूंढ रहे हो साहब? मैंने अपनी बाईं जानब देखा तो मुझे मुखातब करने वाला एक मोटा काला कसाब खड़ा था जिसका सर गंजा था और मूछें नोकदार थी जो कि आधे चेहरे पर फैली हुई थी। मुझे 2 किलो गोश्त चाहिए, मैंने कहा। आपको कैसा गोश्त चाहिए? इसने सवाल किया। क्या मतलब कैसा गोश्त? मुझे अच्छा गोश्त चाहिए भाई, जिसमें हड्डी कम और गोश्त ज्यादा हो। जाहिर सी बात है, कोई आदमी खराब गोश्त लेना तो पसंद नहीं करेगा, मैंने कहा और फिर एक नई सिगरेट लगा ली। फिर भी मेरे भाई, पूछना तो हमारा हक है, इसने कहा। तो मुझे वो आदमी बहुत अच्छा लगा। कम से कम इस दौर में कौन दुकानदार गाहक की बात सुनता है? भाई साहब, आपका नाम क्या है? मैंने सिगरेट का एक गहरा कश लगाते हुए पूछा।
ابلیس، اس نے سادہ سے لہجے میں کہا تو ایک دم میری ہنسی نکل گئی۔ کیوں، کیا ہوا؟ آپ کو میرا نام پسند نہیں آیا؟ اس نے خوفناک نگاہوں سے مجھے گھورا، لیکن میں نے اس کی آنکھوں کی خوفناکی نظر انداز کرتے ہوئے ہنسی میں مصروف رہا۔ آپ کو نہیں لگتا کہ آپ کا نام تھوڑا عجیب ہے؟ میں نے بامشکل ہنسی روکتے ہوئے کہا۔ نہیں، مجھے اپنا نام کبھی عجیب نہیں لگا، اس نے سپاٹ لہجے میں کہا۔ ویسے آپ کیا کرتے ہیں؟ میرا مطلب اس گوشت وغیرہ کے کام کے علاوہ۔ میں نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ اس کے علاوہ بھی بہت سے کام کرتا ہوں، مثلاً سگریٹ بیچنا، شراب بیچنا اور ہر وہ چیز جو انسان کی صحت کے ساتھ ساتھ اس کے اخلاق بھی تباہ کر دے۔ اس نے سادہ سے لہجے میں کہا تو میں اس کے اس جھوٹ پر مسکرا کے رہ گیا، کیونکہ اگر کوئی انسان آپ کو اپنا نام ابلیس بتائے اور ساتھ میں یہ بھی بتائے کہ وہ لوگوں کو بہکانے کا کام کرتا ہے تو یقیناً آپ اس آدمی کو پاگل ہی تصور کریں گے۔ ارے ہاں بھائی صاحب، یاد آیا، مجھے رن کا گوشت دے دے، میں نے موضوع بدلتے ہوئے کہا تو اس نے پلاسٹر کے بڑے سے تھیلے میں ہاتھ ڈالا اور جب اس کا ہاتھ باہر آیا تو میں ہمارے خوف کے کام کر رہ گیا، کیونکہ اس کے ہاتھ میں بکرے کی ٹانگ نہیں بلکہ پوری کی پوری انسانی ٹانگ تھی۔ کیوں صاحب، رن پسند نہیں آئی؟ اس نے خوفناک انداز میں مسکراتے ہوئے کہا۔ یہ تو انسانی ٹانگ ہے۔ الفاظ جیسے میرے حلق میں اٹکنے لگے تھے۔ تو میں نے کب کہا میرے بھائی کہ یہ کسی جانور کی ٹانگ ہے؟ اس نے خوفناک مسکراتے ہوئے کہا۔ تم پاگل ہو؟ میں نے جواب دیا۔ میں پاگل نہیں ہوں صاحب، جہاں دیکھو انسان کا گوشت کھا رہا ہے۔ قصاب نے ٹوکے کی مدد سے گوشت بناتے ہوئے یوں کہا جیسے انسانی گوشت کھانا ایک عام سی بات ہو۔ تم پاگل آدمی ہو، مجھے گوشت نہیں لینا، میں نے کانپتے ہوئے کہا اور تیز تیز قدم اٹھاتا اس گلی سے نکل آیا۔ ارے صاحب، غیبت کرنا بھی تو بائی کا گوشت کھانے والی بات ہے نا؟ مجھے اپنے پیچھے سے قصاب کی آواز سنائی دی، لیکن میں اس کی بات سنی انسنی کرتے ہوئے تقریباً اس گلی سے دوڑتے ہوئے باہر نکلا۔ میں اب وہاں سے کافی دور مین بازار کی طرف نکلا تھا، لیکن وہ منحوس قصاب اب بھی میرے اعصاب پر سوار تھا۔ میں بار بار پیچھے مڑ کر یوں دیکھ رہا تھا جیسے وہ میرے پیچھے ہی آ رہا ہو کہ اچانک میں کسی سے زوردار انداز میں ٹکرا گیا۔ سوری میرے منہ سے بے اختیار نکلا، لیکن اس وقت میں ساکت رہ گیا جب میں نے دیکھا کہ میں کس سے ٹکرایا ہوں۔ وہ کوئی اور نہیں تھا، وہی قصاب تھا جو ہاتھ میں گوشت کا شاپر لیے کھڑا تھا۔ صاحب، آپ گوشت وہی چھوڑ کر آئے تھے؟ یہ کہہ کر اس نے شاپر میری طرف بڑھا دیا، جبکہ میرے حلق سے خوف اور دہشت کے مارے چیخ نکل گئی اور اس کے ساتھ ہی میری آنکھ کھل گئی۔ میں نے دیکھا میں اپنے گھر میں اپنے بستر پر موجود تھا اور میرے ارد گرد کاغذ بکھرے پڑے تھے۔ شاید میں ہارر سٹوری لکھتے لکھتے سو گیا تھا۔ کیا ہوا؟ میری بیگم نے کچن سے باہر جھانکا۔ کچھ نہیں ہوا، میں نے آنکھیں ملتے ہوئے کہا۔ اب اٹھ بھی جائیے، آپ کو پتا ہے کہ آج امی اور باجی آ رہی ہیں۔ 11 تو آپ نے بستر پر ہی بجا دیے، اب تک تو گوشت بھی ختم ہو گیا ہوگا، بیگم نے منہ بنا کے کہا تو میں چونک سا گیا، لیکن پھر میں نے اپنے ذہن کو جھٹکا دیا۔ شاید میرا دماغ ابھی تک خواب کے اثرات سے آزاد نہیں ہوا تھا، اور اس کے ساتھ ہی میں نے بیڈ کے ساتھ ٹیبل سے سگریٹ کا پیکٹ اٹھایا اور تھوڑی دیر بعد میں سگریٹ کے گہرے گہرے کش لگانے لگا۔ اس کے بعد میں اٹھا اور منہ ہاتھ دھو کر بازار کی طرف نکل گیا۔ صاحب، گوشت تو ختم ہو گیا ہے، اس بوڑھے قصاب نے کہا جس سے میں اکثر گوشت خریدتا تھا۔ تو مجھے حیرانگی ہوئی کہ اس بوڑھے قصاب نے ٹھیک اسی انداز میں جواب دیا تھا جیسا کہ میں نے خواب میں دیکھا تھا۔ میں نے اپنے سر کو زور سے جھٹکا دیا اور ایک خالی تھڑے پر بیٹھ کر سگریٹ سلگا لیا۔ ابھی میں نے 1-2 ہی کش لگائے تھے کہ کسی کی آواز سنائی دی، تو تم یہاں بیٹھ کر اپنے پھیپھڑے جلا رہے ہو۔ یہ الفاظ میرے ذہن پر کسی ہتھوڑے کی مانند برسے، اور جب میں نے مڑ کر دیکھا تو میرا دوست احسان مجھے مسکراتا ہوا نظر آیا۔ وہ مجھے سگریٹ پینے سے منع کرتا رہتا تھا، لیکن میں اسے صرف پھٹی پھٹی نگاہوں سے دیکھ رہا تھا کہ اچانک اس کے سیل فون کی گھنٹی بج اٹھی۔ اٹھا لو، تمہارے ابو کی کال ہے، میں نے رک رک کے کہا۔ ارے ہاں، واقعی تم نے درست اندازہ لگایا۔ احسان نے سیل کی اسکرین پر جگمگاتا نمبر دیکھا تو حیرت سے کہا اور پھر کال سنتے سنتے وہاں سے چلا گیا، جبکہ میں ہکا
बका इसे जाते देख रहा था। मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा था, क्योंकि एक ख्वाब जो मैंने गुज़श्ता रात देखा था हकीकत में बदलता जा रहा था, और जब खौफनाक ख्वाब हकीकत में बदलने लगे तो इंसान खौफ की शिद्दत बर्दाश्त करने की बजाय मौत को तरजीह देने लगता है। मेरी कैफियत बर्दाश्त भी इस वक्त कुछ ऐसी ही थी। मारे खौफ के मेरा बुरा हाल था। अचानक मेरे अंदर का खौफ इस वक्त दुगना हो गया जब एक आदमी जोरदार अंदाज में मुझसे टकराया। मैंने देखा ये वही शख्स था जिसने मुझे ख्वाब में गोश्त मिलने वाली दुकान के बारे में बताया था। सॉरी भाईजान, मैं जरा जल्दी में था तो आपसे टकरा गया। इस शख्स ने शर्मिंदगी से कहा, ये गोश्त आपने कहाँ से लिया है? मुझे खुद अपनी आवाज अजीब सी लगी, क्योंकि मैं ना चाहने के बावजूद इससे पूछ बैठा था। उस मार्केट की आखिरी कोने वाली दुकान से, इस आदमी ने कहा और तेज तेज कदम उठाता आगे बढ़ गया, जबकि मैं कांपती टांगों के साथ मार्केट के अंदर दाखिल हो गया। जूझू मैं आगे बढ़ता जा रहा था, मेरा दिल इतनी शिद्दत के साथ धड़क रहा था, यूं महसूस हो रहा था जैसे कोई अनदेखी ताकत मुझे आगे की तरफ धकेल रही थी। आगे गली की दुकानें बंद थी, जैसे यहाँ कोई बरसों से न आया हो। अचानक आगे जब गली बंद हो गई तो मैंने डरते डरते दाईं जानब देखा तो मेरी खुशी का कोई ठिकाना न रहा, क्योंकि वो दुकान बंद थी। मेरे होंठों पर बेअख्तियार मुस्कुराहट दौड़ गई, क्योंकि अब मुझे रात वाले ख्वाब और इससे मिलने आज के हालात की महज इत्तेफाक नजर आ रही थी। मैंने जूं ही वापसी के लिए कदम बढ़ाए तो दाएं जानब से आवाज आई, गोश्त ढूंढ रहे हो साहब? मैंने एकदम मुड़कर देखा तो वही मेरे ख्वाब वाला मोटा काला कसाब अबलीस अपनी दुकान के थड़े पर हाथ में टोका लिए नजर आया, जबकि इसके सामने वही शापर पड़ा था जिसमें से इसने ख्वाब में मुझे इंसानी टांग निकाल कर दी थी। इसे देखते ही मेरे दिमाग में आंधियां चलने लगी और मैंने अपने घूमते सर को दोनों हाथों में थाम लिया, लेकिन मैं संभल ना पाया और मेरा दिमाग तरीखी में डूबता चला गया, जबकि मेरा वजूद जमीन पर ढेर हो गया। इस वाक़े के बाद मैं कई रोज तक तेज बुखार में जलता रहा। कई साल बीत चुके हैं, लेकिन अब भी ये वाक़या मुझे लरसा कर रख देता है। इसके साथ ही अब मुझे दें इजाजत, मिलते हैं इंशाल्लाह न्यू कहानी में। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।